सूरतुल बकरा आयत नंबर है 199 189। यसअलूनका अनिल अहिल्ला, वो आपसे सवाल करते हैं चांदों के बारे में या नए चांद के बारे में। कुल, फरमा दीजिए, हिय मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज, ये वक्त हैं लोगों के लिए और हज के लिए। वलैसल बिर्रु बिअन तअतुल बुयूत मिन अज़हुरिहा वलाकिन्नल बिर्र मन इत्तक़ा, और नेकी ये नहीं है कि तुम अपने घरों में घर के पिछवाड़े से आओ, बल्कि नेकी ये है कि जो मुत्तकी हो। वातुल बुयूत मिन अब्वाबिहा, और घरों में उनके दरवाजों से आओ। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ, निजात पाओ, कामयाब हो जाओ। ये मफ़हूम है इस आयत मुबारका का, आयत मुबारका का। वो आपसे चांद के बारे में सवाल करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि चांद जो है ये औकात के लिए है, ताकि तुम वक्तों को मालूम कर सको। हमारे दुनिया में दो तरह के औकात ज़्यादा मारूफ हैं, एक शमसी हैं, दूसरे कमरी हैं। यानी सूरज से हम जो महीने, माह, साल, दिन रात के अंदाज़ा लगाते हैं, और चांद के साथ ये दो तरह के हैं, एक कमरी महीने चलते हैं, एक शमसी। हमारे जितने भी मसाइल शरिया हैं, जैसे इद्दत है, रज़ाअत है, ईद है, ईदैन है, रमज़ानुल मुबारक है, इनका ताल्लुक आशूरा है, ये जो भी हमारे आमाल चलते हैं इस तरह के, उनका ताल्लुक चांद से है। जबकि रोज़मर्रा हमारी नमाजें और उनके औकात जो हैं वो सूरज से ताल्लुक़ रखती हैं। और इसी तरह रोज़े का भी ताल्लुक़ सूरज से है, रमज़ान का ताल्लुक़ चांद से है कि रमज़ान का महीना कब शुरू होगा, वो कमरी महीनों से है, लेकिन रोज़ा कब शुरू होगा, कब मुकम्मिल होगा, इसका ताल्लुक सूरज से है। यानी सूरज और चांद अल्लाह की निशानियों में से हैं, और अल्लाह ने इनको मुकर्रर किया ताकि लोग वक्त को मालूम कर सकें। और चांद से एक ख़ास तरह से वक्त मालूम किया जाता है। यानी जब पहले दिन का चांद होता है तो इंसान को पता चल रहा होता है कि चांद की पहली तारीख है, वो बारीक सा होता है। दूसरे दिन उससे कदरे मोटा हो चुका होता है, फिर तीसरे दिन, फिर यहाँ तक कि 14वीं रात को वो पूरा चांद हो चुका होता है, और 15वीं को उसकी रोशनी फैल रही होती है। तो इस तरह से यानी लोगों को वक्त का अंदाज़ा चांद के हिसाब से लगाना बहुत आसान रहता है बनिस्बत सूरज के। सूरज से महीनों को मालूम करना चांद की बनिस्बत मुश्किल होता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये तो औकात के लिए है, चांद का घटना बढ़ना, नया चांद निकलना और फिर उसका दोबारा से गुरूब हो जाना, ये सारा कुछ, ये नया चांद जो घटता है बढ़ता है, तो ये सारा लोगों के लिए औकात की वजह से है, ताकि उन्हें वक्त को मालूम करने में आसानी रहे और पता चल सके कितने दिन हो गए हैं, कितना महीना गुजर चुका, कितना बाकी है। और लोगों के लिए और हज के लिए है, हज का वक्त भी मालूम हो सके। अब चूंकि आगे हज का मजमून शुरू होने वाला है, इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पे उसको जिक्र किया कि हज का वक्त भी मालूम हो जाए। हज का भी महीना आएगा तो हज होगा ना, तो जुल्हज्जा के महीने में हमें हज का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। हर साल जुल्हज्जा के महीने में ही हज किया जाता है, किसी और महीने में हज की अदायगी मुमकिन नहीं है। जिस तरह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रमज़ानुल मुबारक के शुरू होने से रखे जाते हैं, लेकिन उनमें थोड़ी गुंजाइश ज़रूर मौजूद है कि जिसके रोज़े सफ़र, मरज़ या शरई उज़र की वजह से छूट गए हों, वो बाद के दिनों में उसकी गिनती पूरी कर सकता है। हज के लिए ऐसा नहीं है। हज के लिए जिसने एहराम बांधा और हज करने के लिए निकला, न कर सका, तो फिर वो अगले साल का इंतज़ार करेगा। अगला साल हज के दिन आएंगे, हज का महीना आएगा, तब ही हज अदा कर सकेगा। तो इसलिए हज ऐसी इबादत है जो कि अपने वक्त मुकर्रा पर ही अदा की जा सकती है। नमाज कज़ा हो जाए उसको भी हम बाद में पढ़ सकते हैं दूसरे वक्त में, लेकिन हज के लिए हमें पूरा साल उसी महीने और उन्हीं दिनों का इंतज़ार करना पड़ता है। उसके लिए गुंजाइश या रायत नहीं है कि आप इस महीने के अलावा या इन दिनों के अलावा किसी और दिनों में, किसी और महीने में हज अदा कर सकें। तो ये एक खासियत है हज की इबादत में। वलैसल बिर्रु बिअन तातुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, ये क्या बात है कि नेकी ये नहीं है तुम घरों में पछवाड़े से आओ, घर के पीछे से दाखिल हो, बल्कि नेकी तो तकवा इख्तियार करना है और आओ अपने घरों में दरवाज़ों से। ये ऐसा, ये क्या जिक्र हो रहा है? दरअसल मुशरिकीन मक्का में ये रिवाज था कि जब वो हज के लिए एहराम बांध लिया करते थे, तो फिर वो घर में अगर किसी काम से आना पड़ता था तो घर के दरवाजे से दाखिल नहीं होते थे, बल्कि पिछली तरफ से छत से चढ़ के या किसी तरह से दाखिल हुआ करते थे, और इसे वो नेकी समझते थे कि ये नेक काम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये कोई नेकी का काम नहीं है, बल्कि तुम दरवाजे से घर में दाखिल हो,
نیکی تو یہ ہے کہ انسان تقوی اختیار کرے، متقی بن کے جیے، وہ نیکی ہے، یہ نیکی کا کوئی کام نہیں ہے۔ تو اس سے یہ ہمیں پتہ چلا کہ جتنی بھی خرافات انسانی عقل کی، دماغ کی گھڑی ہوئی ہوتی ہیں اور اس کو عبادت یا نیکی سمجھ کے کر رہا ہوتا ہے، اللہ کے ہاں اس کی نیکی کا کوئی مقام اور حیثیت نہیں ہوتی، بلکہ نیکی ہے انسان تقوی اختیار کرے، اور تقوی یہ ہے کہ اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارے، یعنی گناہوں سے بچ کے اور نیک کاموں پہ عمل درآمد کرتے ہوئے۔ جیسے ہمارے ہمیں کچھ باتیں مشہور ہیں کہ فلاں بزرگ عالم فلاں منسوب کی جاتی ہیں ان سے، واللہ عالم ان میں کس قدر سچائی ہے، کہ انہوں نے اتنے برس کنویں میں الٹے لٹک کے عبادت کی، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے عبادت کی، پانی کے کنارے عبادت کی، یا کنویں کے کنارے پہ کھڑے ہو کے عبادت کی۔ تو اس طرح کی خرافات گھڑنا اور پھر یہ ظاہر کرنا کہ عبادت اور نیکی کے کام ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس میں کون سی نیکی والی بات ہے؟ نیکی تو یہ ہے کہ انسان تقوی اختیار کرے، اور نیکی تو یہ ہے کہ اطاعت رسول میں زندگی بسر کرے۔ ابن حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے ایک ذکر کیا گیا تھا کہ کوئی شخص پانی میں تیر لیتا ہے، فرمانے لگے پانی تو لکڑی بھی تیر لیتی ہے پانی میں، یہ کون سا کمال ہے؟ یعنی پانی کے اوپر اگر وہ چل لیتا ہے تو اس میں کون سی کرامت والی بات ہے؟ اور عرض کیا کہ ہاں پھر تو ایسا تو ہے کہ فلاں شخص جو ہے وہ ہوا میں اڑ سکتا ہے، فرمانے لگے مکھیاں بھی اڑ لیا کرتی ہیں ہوا میں، تو یعنی حقیر مخلوق ظاہر کیا انہوں نے کہ وہ بھی اڑ سکتی ہے، اگر کوئی انسان ایسی حرکت کر لیتا ہے تو اس میں کون سی کرامت والی بات ہے؟ تو پھر ان سے عرض کیا گیا کہ اچھا پھر آپ ہی بتائیں کرامت کیا ہے اگر ایسی چیزیں کرامات نہیں ہیں؟ فرمانے لگے کرامت اصل میں یہ ہے کہ زندگی کا کوئی کام بھی سنت رسول کے خلاف نہ ہو، اور واقعی پتہ چلتا ہے کہ وہی کرامت ہے کہ سنت کے خلاف زندگی کا کوئی عمل نہ ہو، اطاعت رسول سے ہٹ کے کوئی بھی کام زندگی کا نہ ہو، یہ اصل کرامت ہے، اور یہ واقعی کمال کا کام ہے، اگر کوئی کرے تو پتہ چلتا ہے، کیونکہ وہی پھر اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اگر یہ اللہ کی محبت چاہتے ہیں فرما دیجئے ان سے کہ پھر اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ مفہوم ہے اس آیت کا، اللہ خود تم سے محبت کرے گا۔ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہو نا، جو ایسی نیکیاں گھڑی ہوئی ہیں خود سے، کہیں ہم جھوم جھوم کے ذکر کر رہے ہوتے ہیں، کہیں سر دھمالے ڈال رہے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نیکی کا کام کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ اس میں کون سی نیکی کا کام ہے؟ ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے عبادت کرنا، یا الٹا لٹک جانا، یا سر گھما گھما کے جھوم جھوم کے عبادت کرنا، اس میں کیا نیکی والی بات ہے؟ نیکی تو یہ ہے کہ تقوی اختیار کرو اور محبت خداوندی چاہیے، اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو، ولی بننا چاہتے ہو تو میرے حبیب کی اطاعت کرو، اور یہ کہ گھروں میں دروازوں سے آؤ، اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اللہ سے ڈرتے رہو، متقی بنے رہو، حالت احرام میں ہو تو تقوی کی راہ پہ، اس کی روش پہ اختیار کرتے ہوئے زندگی اور وہ لمحات اور حج کے ایام کو پورا کرو، اور تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، نجات پا جاؤ، فلاح پاؤ۔ حج کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ ہمیں تقوی سکھاتا ہے، انسانیت سے مساوات سکھاتا ہے، رنگ نسل زبان کی تمیز مٹاتا ہے، علاقائی نسل فرقے واریت کو ختم کر دیتا ہے، اور یکساں مساوات، اسلامی اخوت، بھائی چارے کا درس دیتا ہے، اور ہم میں تقوی کو پروان چڑھاتا ہے۔ پھر اس میں کامیابی والی کون سی بات ہے؟ دراصل تقوی ہی اصل میں کامیابی کی راہ ہے۔ ہم تو دنیاوی معاملات میں دنیاوی اعتبار سے شان و شوکت، عظمت چاہتے ہیں، عہدے چاہتے ہیں، مال و دولت چاہتے ہیں، اور پھر سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہو گئے، جبکہ رب کبریا نے قرآن پاک میں ہمیں بتلایا کہ کامیاب وہ ہیں فمن زحزح عن النار، جو دوزخ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ کامیاب ہے۔ تو کامیابی کا معیار دنیا میں کچھ اور ہے، رب کے ہاں آخرت میں کچھ اور ہے۔ تو ہم دونوں جہان کی کامیابی چاہتے ہیں، اللہ ہمیں دنیا میں بھی کامیاب بنائے، آخرت کی کامیابی کی راہیں بھی ہموار فرمائے۔ جس طرح دنیا میں کامیابی کے لیے محنت کرتے ہیں، دن رات مارے مارے پھرتے ہیں، اللہ کرے ہم آخرت کی کامیابی کے لیے بھی محنت کرنے والے بن جائیں، اور وہاں کے لیے بھی ہم اسی طرح فکر مند ہوں جیسے دنیا کی کامیابی کے لیے فکر مند ہوتے ہیں۔